जब दिल चाहे दुकानें खोले और बंद करे। कोई औकात कार्ड लागू नहीं होगा। ताजिरों को 24 घंटे काम करने की इजाजत। फेडरल मिनिस्टर ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट असद उमर ने ताजिरों को खुशखबरी दे दी। फैसलाबाद समेत मुल्क भर में रेस्टोरेंट्स 10 अगस्त से खोल दिए जाएंगे। सियाती इलाकों को भी 8 अगस्त से खोल दिया जाएगा। ब्यूटी पार्लर्स, एक्सपो सेंटर्स, थिएटर्स, शादी और सिनेमा हॉल्स भी खोलने का फैसला। एयरलाइंस और रेलवे मुकम्मल काम कर सकेंगे। खेलों की सरगर्मियां बगैर शायकीन के बहाल की गई। स्कूल 15 सितंबर से खोलने का फैसला बरकरार। 7 सितंबर को जायजा इजलास होगा। फेडरल मिनिस्टर ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट असद उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुकूमत का स्कूल 15 सितंबर से खोलने का ऐलान। निजी स्कूल 15 अगस्त से स्कूल खोलने पर बाज़िद। एसओपी की तजवीज़ के बावजूद स्कूल की बंदिश की गई। जंग में प्राइवेट स्कूल्स फेडरेशन की हुकूमती फैसले पर कड़ी तनकीद। चेयरमैन आसिफ अली शाहिद का कार्रवाइयों पर गिरफ्तारियां देने का ऐलान। हाई कोर्ट ने फैसलाबाद में पॉलीथीन बैग्स के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी। निकासी निज़ाम मुतासिर हो रहा है। पॉलीथीन बैग्स नजर नहीं आने चाहिए। हुक्म पर अमल न करने वालों को नताइज भुगतना होंगे। अदालत के रिमार्क्स। सोने के तमाम रिकॉर्ड टूट गए। रेट ज्यादा, खरीदार कम हो गए। गोल्ड डीलर्स ग्राहकों के मुंतजिर। बढ़ती कीमतों से कारोबार ठप। सिराफा एसोसिएशन ने कीमतें काबू में रखने के लिए सरमायाकारों की जानिब से सोने की खरीद रोकना नागुज़ीर करार दे दिया। टोबा टेक सिंह में चीनी की सेंचुरी मुकम्मल होने के करीब। चनेट की ओपन मार्केट में 100 रुपए फी किलो में बिकने लगी। यूटिलिटी स्टोर्स और सस्ते स्टॉल्स पर चीनी नायाब। शहरियों के लिए सस्ती चीनी का हुसूल मुश्किल हो गया। फैसलाबाद से दीगर शहरों के लिए मयारी और सस्ती ट्रांसपोर्ट का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर न हो सका। 3 साल कबल शुरू होने वाला सरकारी बस अड्डे का मंसूबा ताहाल नामुकम्मल। 4 करोड़ की लागत से सिटी टर्मिनल की तोसी का मंसूबा लटक गया। इंतजार गाह भी गैर फाल। पंजाब मेडिकल कॉलेज फैसलाबाद के एनाटॉमी डिपार्टमेंट के 2 डेड हाउस यूनिट खराब। इंतजामिया मुरम्मती काम ना करवा सकी। लावारिस लाशों का महफूज रखना मुश्किल हो गया। गोजरा में हिफाजती टीकों का मरकज खंडर का मंजर पेश करने लगा। वो सीधा इमारत गिरने का खदशा। अमला मौत के साए तले काम करने पर मजबूर। लाखों रुपए का सामान सेहन में रखने से खराब होने का खदशा। अहमदपुर सयाल की लाइव स्टॉक डिस्पेंसरी 4 दीवारी से महरूम। जानवर भाग जाने और पौधों को नुकसान पहुंचाने की शिकायत। अमले के मुताबिक मुतअद्दिद बार आला हुकाम को आगाह किया मगर सुनवाई नहीं हुई। स्ट्रीट लाइट्स बहाल रखना फैसलाबाद मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन के बस से बाहर। स्ट्रीट लाइट्स निजाम निजी शोबे के हवाले करने का मंसूबा बना लिया। नीलामी के जरिए 1 साल के लिए निजी कंपनी को ठेका दिया जाएगा। एसडीए निजी कॉलोनीज को बायलॉज पर अमल दरामद करवाने के लिए कोशा। गैर कानूनी कॉलोनियों के खिलाफ क्रैकडाउन में तेजी लाने का भी इंतजाम। 60 दिनों में मंजूरी दी जाएगी। दीगर कामों के लिए मुद्दत मुकर्रर। डीजी सोहेल ख्वाजा ने डेवलपर्स को वाज़ेह कर दिया। इराजी रिकॉर्ड सेंटर के मुतालिक अहम खबर। अथॉरिटी की जानिब से नए मोजाजात कंप्यूटराइज करने की मंजूरी दे दी। एक एक करके मोजाजात कंप्यूटराइज किए जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब के मुशीर मलिक उमर फारूक का देही मरकज सेहत डिस्कोट का रात गए दौरा। डॉक्टर मिला ना इंचार्ज नर्स। 8 मुलाजमीन ड्यूटी पर सोते हुए मिले। एमपीए की शिकायत पर मुलाजमीन को शोकॉज नोटिस जारी। सीईओ हेल्थ ने वजाहत के लिए तलब कर लिया। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ काउंसिल टोबा ने डेली वेजर्स की तनख्वाहें जारी करने की मंजूरी दे दी। एमपी सईद अहमद सईदी का अस्पतालों को मजीद बेहतर करने पर जोर। कायम मुकाम डिप्टी कमिश्नर तनवीर मुर्तजा की मरीजों और लवाहिकीन को सहूलियात मुहैया करने की हिदायत।
فیصل آباد کے ہلال احمر ہسپتال کا فیز 2 کوڑا کرکٹ کی نظر، حاملہ خواتین کو ڈلیوری اور داخلہ کی سہولت نہ مل سکی، علاج کے لیے دیگر ہسپتالوں کا رخ کرنے پر مجبور، ایم ایس نے کوڑا سٹینڈ کی جگہ نہ ملنے کا جواز پیش کر دیا۔ چنیوٹ میں موزہ طالب جھمرا روڈ کے مکینوں کی سنی گئی، 47 لاکھ روپے کی لاگت سے 1 کلومیٹر روڈ کی تعمیر اور مرمت شروع، شہریوں نے مسئلہ اجاگر کرنے پر سٹی 41 کا شکریہ ادا کیا۔ احساس پروگرام میں محکمہ زراعت کے پیسے استعمال کرنے کا نتیجہ سامنے آ گیا، کھادوں پر دی جانے والی سبسڈی رک گئی، کسان مہنگی کھاد خریدنے پر مجبور۔ کھرڑیاں والا کے علاقہ پارک ویو کالونی میں ڈاکوؤں کے گھر میں ڈکیتی کی واردات، مزاحمت پر دادا جاں بحق پوتا زخمی، پولیس نے معاملے کی تحقیقات شروع کر دی۔ فیصل آباد چیمبر کے نمائندوں کی وزیراعظم کے مشیر برائے تجارت عبدالرزاق داؤد سے ویڈیو لنک میٹنگ، بجلی کے نرخوں پر سبسڈی اور کپاس پر ٹیکسز میں کمی پر بات چیت کی گئی۔ ڈالر ایسٹ کمپنی کے وفد کا فیصل آباد ایوان صنعت اور تجارت کا دورہ، صدر چیمبر سکندر اعظم اور سینئر نائب صدر ثاقب مجید سے ملاقات، سرمایہ کاروں کو مواقع فراہم کرنے اور سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وکلا برادری اور انجمن تاجران کی شہری مسائل پر پریس کانفرنس، صدر بار ایسوسی ایشن عرفان الحق پوری، صدر انجمن تاجران حاجی جمیل فخری، صدر پریس کلب چودھری شاہد محمود سمیت دیگر شریک، حکام بالا سے اہم شاہراہوں کی خستہ حالی دور کرنے کا مطالبہ۔ فیسکو چیف شفیق الحسن کا فرسٹ سرکل کے افسران کے ساتھ اہم اجلاس، سپرنٹینڈنٹ انجینئر اور دیگر افسران کی شرکت، سی ای او کی بجلی چوروں کو پکڑنے، بجلی کی بلا تعطل فراہمی کے لیے متحرک رہنے کی ہدایت۔ کمالیہ میونسپل کمیٹی کی عید پر بہترین انتظامات کے لیے حوصلہ افزائی، اسسٹنٹ کمشنر محمد عرفان کی سینیٹری ملازمین کی دعوت، مفت میڈیکل سہولیات اور قرض حسنہ کا اعلان۔ المجاہد فاؤنڈیشن کا سمندری کی عوام کو تحفہ، واٹر فلٹریشن پلانٹ لگا دیا، صوبائی وزیر حافظ ممتاز نے افتتاح کیا، اسسٹنٹ کمشنر فیصل سلطان کی بھی شرکت۔ این ایف سی انسٹی ٹیوٹ آف انجینئرنگ اینڈ فرٹیلائزر ریسرچ فیصل آباد نے داخلے شروع کر دیے، الیکٹریکل، میکینیکل، سول اور کیمیکل انجینئرنگ کے پروگرامز شامل، ایف ایس سی فرسٹ ایئر کی بنیاد پر داخلے کیے جائیں گے، 19 اگست تک درخواستیں جمع کروائی جا سکیں گی۔ اور 14 اگست قیام پاکستان کا دن، ملکی تاریخ کا سب سے اہم دن، فیصل آباد ڈویژن میں جشن آزادی کی تیاریاں، سبز ہلالی پرچموں کی بہار، سبز اور سفید لباس توجہ کا مرکز، کورونا کے باعث اجتماعات محدود، شجرکاری پر خصوصی توجہ۔